बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, मैं आपको बहुत शुरू से बात कह रहा हूँ कि अमेरिका भले अफ़गानिस्तान से निकल जाए, अपनी प्रेजेंस ख़त्म कर दे, लेकिन उसकी प्रॉक्सी यहाँ कभी भी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि इसके बगैर अमेरिका का सर्वाइवल नहीं है। अब अमेरिकन ऐसे तो नहीं करेंगे ना कि ये मतलब को पुरअमन खित्ता छोड़कर जाएं, ताकि उनकी जितनी भी उसका माजी है उसको बैठ के लोग मातम करते रहा करें। वो दुनिया को ये तासुर देने के लिए कि हम जितना हमारा वहाँ रहना ज़्यादा बेहतर था दुनिया के अमन के लिए वहाँ से निकल जाने के मुकाबले, लेकिन दुनिया के मजबूर करने पे और फिर खुद अपने मसाइल के हाथों हमें वहाँ से निकलना पड़ा, अदरवाइज़ हम हारे नहीं हैं। कुछ हालात की ऐसी चाल भी ऐसी बनी कि चीन जैसा मुल्क भी कहने पे मजबूर हो गया कि अमेरिका को इस तरह एकदम अपनी फ़ौज नहीं निकालनी चाहिए थी। हालांकि मेरे ख्याल से कहने की ज़रूरत तो नहीं थी। अमेरिका तालिबान किस लिए लड़ रहे थे, अमेरिका से क्यों लड़ रहे थे कि वो काबज़ फ़ौज है निकले यहाँ से, दूसरी जो काबज़ फ़ौज है निकले यहाँ से, सीधी बात है। तो जब वो निकलियाँ तो ये तो उनकी कामयाबी है। आप कह रहे हैं कि नहीं अभी उन्हें रुकना चाहिए था, अभी कितना रुक लेते, वो क्या कर लेते। जब देखिए ना, जब किसी को मार पड़नी शुरू होती है, शिकस्त शुरू होती है, तो जो अक्लमंद कमांडर होते हैं वो अपने जवानों को मरवाते नहीं, पीछे हटा लेते हैं। तो अमेरिका ने ये काम किया, हटा लिया। अब उसके बाद के जो मसाइल थे ना, मैंने आपको कहा था कि ये खला जो है ना, ये कोई फ़ौज पूर नहीं करेगी। पहले ये समझा जा रहा था, अमेरिका की बड़ी कोशिश थी कि यहाँ पे इंडियन को लाया जाए और इंडिया के भी सिख यूनिटें लाई जाएं, ताकि जो सिखों और मुसलमानों के दरमियान थोड़ा इत्तेहाद बन रहा है इंडिया में भी पाकिस्तान में भी, इस पर ज़रब पड़े। लेकिन ये भी इंडिया हिम्मत नहीं कर सका। चीन ने लद्दाख में दाखिल होकर इंडिया की ऐसी तैसी कर दी तो इंडिया को मजबूरन अपनी यूनिटें वहाँ रोकनी पड़ी। फिर इंडिया ने ख़ुद भी ये बात का जायज़ा लिया। वो इतनी हैसियत के मालिक नहीं है कि वो जो है इस तरह कर सकें। वो इतना ही कर सकते हैं जिस तरह उन्होंने कहा कि कंधार में वो आए हैं, बज़ाहिर वो आए हैं अपने अमले को लेने के लिए, लेकिन साथ में एमुनिशन की पेटियां भी ले आए हैं वो, और बड़ा ख़तरनाक किस्म का असला भी ले आए हैं, और C-17 में लाए हैं जो दुनिया का मेरा सबसे बड़ा जहाज़ है। देखिए दिल्ली से उड़ा ये जहाज़ और ईरान से के ऊपर से गुज़र के यहाँ पे है। पहले ये समझा जा रहा था कि शायद इस पे ये जो कि शायद ये इधर से किसी और इलाके की तरफ से यहाँ पर आया है, लेकिन नहीं, अब ये बात क्लियर हो गई है कि ये जहाज़ जो ईरान की तरफ से उड़ के ताजिकिस्तान का, मैं कह रहा था कि ताजिकिस्तान में चूँकि इंडिया की डिटैचमेंट है ना एक छोटी सी, तो ये शायद उधर से उड़ के आया, लेकिन अब पता लगा नहीं साहब ये उधर से नहीं आया था, ये ईरान के ऊपर से, ईरान की फ़ज़ा से गुज़र के आए हैं। अब मुझे इस बात का इल्म नहीं है कि ये बात ईरान के इल्म में थी या नहीं कि ये एंटी तालिबान जो है वो असला लेके जा रहे हैं। अगर तो ईरान के इल्म में थी तो फिर ज़्यादती है। अगर ईरान के इल्म में नहीं थी, उसे धोखे में रख कर ये आए हैं, जो यकीनन ऐसे ही हुआ होगा, तो फिर भी ये गलत बात है। आज पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने स्ट्रेट वे कहा, उसने कहा कि इंडिया निकले यहाँ से, इंडिया के होते हुए ये अमन नहीं हो सकता। देखिए ना क्या क्या शरारतें शुरू कर दी हैं। अच्छा, अब कंधार पर चूँकि मुजाहिदीन का कब्ज़ा हो गया, और कंधार जो था उस पर कब्ज़ा होने से अब दहशत गर्दी जो बलूचिस्तान वाली है ये तो होगी यतीम, क्योंकि सारा कुछ तो इधर से चलता था। लेकिन ये इंडियन भी ना बड़ी को पैड़ी चीज़ है, ये सब कुछ पहले इन्होंने तैयार रखा होता है। अब ताज़ा तरीन जो एक वाक़या हुआ है वो इसी हवाले से, और बड़ा दुख दर्द देने वाला अफसोसनाक वाक़या है। मुझे इस वाक़े पे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं जिनका मैं इंशाअल्लाह बरमला ज़ाहिर करूँगा। मैं नहीं डरता वरता किसी से। यहाँ जनाब ये जो हमारी कुरम एजेंसी है, यहाँ थाल एक इलाका THL, जिधर ये पाकिस्तान टेलीकॉम कंपनी के जो लोग कुछ टावर्स लगा रहे थे, तो इन्होंने TTP ने और ISKP ने, जो अपने आप को इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस कहते हैं, या दाइश है असल में, तो ये अपना एरिया जो है ना अफ़गानिस्तान और KPK को समझती है कि हम यहाँ पे कार्रवाइयाँ कर सकते हैं, और दावा ये करते हैं कि हम तालिबान की इजाज़त से ये सब कुछ कर रहे हैं। बहरहाल ये इन्होंने 6 वर्कर जी कल अगवा कर लिए थे पाकिस्तान टेलीकॉम कंपनी के, और इन्होंने उनमें से एक की
گردن اس خنجر کے ساتھ کاٹ کے تو ادھر بھیجی تھی اور کہا تھا کہ اگر آپ باقی 5 کو بھی لینا چاہتے ہیں تو 10 ملین روپے جو ہے وہ ادا کریں. یہ انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی پاکستان سے، جس پر یہ 28 بریگیڈ ہے وہاں پہ میرا خیال، جس کے کیپٹن باسط تھے اپنے جوانوں کے ساتھ ان کے ریسکیو کے لیے گئے تھے. اور وہاں پہ اب اطلاع یہ آ رہی ہے، ابھی ISPR کی طرف سے کوئی پریس ریلیز تو نہیں آئی، لیکن میں آپ کو یہ خبر انشاءاللہ صحیح دے رہا ہوں. میرا خیال کیپٹن باسط جو ہیں وہ کمانڈ کر رہے تھے، وہ شہید ہو گئے ہیں، اور ان کے ساتھ 3 یا 4 جوانوں سے لے کے 22 جوان تک شہید ہوئے ہیں. 14 تو کنفرم ہے، یہ جو مقامی ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں. ایک کپتان اور 14 جوانوں کا شہید ہونا، جو مطلب الرٹ اسٹینڈ 2 پوزیشن میں جا رہے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ ہم کس ایریا میں جا رہے ہیں، کن سے لڑنے کے جا رہے ہیں. میں اس پر اب کوئی ماہرانہ تبصرہ تو نہیں کروں گا، میں کوئی ماہرین عسکریات تو نہیں ہوں کہ نہ میں نے کوئی جنگیں لڑی ہیں، نہ میں کوئی کمانڈر ہوں، لیکن میرے لیے دکھ کے ساتھ ساتھ شرم کی بات بھی ہے. اتنی شہادتیں بچوں کا کھیل نہیں. یہ کن ماؤں کے لال تھے؟ دیکھیے یہاں تو ٹگے ٹگی کی زبانیں لگی ہیں، جو آتا ہے منہ میں بکواس کر دیتے ہیں کہ جی یہ کھا گئے بجٹ، تو یہ کر گئے تو وہ کر گئے. مجھے آپ بتائیں، آپ اس کی تصویر دیکھیں کیپٹن باسط کی، یہ اس کے مرنے کے دن ہے. باقی بچوں کی تصاویر ابھی میں آئی نہیں ہے، لیکن ISPR ریلیز کر دے گا. اللہ کرے ان کی تعداد کم ہو، لیکن مجھے یہی بتایا گیا کہ 14 سے زیادہ ہی ہیں، یا 14 تک تو ہیں. یہ تو مقامی جو ذرائع ہیں وہ دعویٰ کر رہے ہیں. اتنے لوگوں کی شہادت کیسے ہو گئی؟ ایسے لگتا ہے جیسے سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پہلے سے حملہ آور چھپے ہوئے تھے. اور اصل میں بات یہ ہے، جو ان کے ہوتے ہیں نا مخبر انٹیلیجنس ایجنسیوں کے، وہ آج کل زیادہ ڈبل کراس ہو رہے ہیں. ادھر سے بھی پیسے لیتے ہیں، ادھر سے بھی پیسے لیتے ہیں. انہوں نے یہ تو بتا دیا ہوگا کہ کہاں پہ رکھا گیا ہے ان کو، اور وہ ان کو جنہوں نے ڈیمانڈ کی ہے وہ ظاہر افغانستان کے علاقے میں رکھے ہوئے تھے. اب یہ بھی دیکھیے نا، کہہ رہے ہیں کہ جی جتنا وہ وہاں پہ افغان فورسز کی پوسٹ تھیں وہ سب کیپچر ہو گئی ہیں طالبان کے پاس. اگر طالبان کے نے یہ اس ایریے کو کیپچر کیا جو افغانستان کا علاقہ جہاں پہ شہادتیں ہوئی ہیں، تو بڑی دکھ کی بات ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے یہ TTP اور اس نے ISKP نے کارروائی کی ہے. تو انہوں نے پاکستان کو بڑا اعتماد اس سلسلے میں دلایا ہوا تھا. میں بہت کنفیوز ہوں ابھی، چونکہ بہت چیزیں واضح نہیں ہیں، لیکن ایک بات واضح ہے کہ انڈیا کی اور NDS کی جو پینیٹریشن ہے، جو ان کی پالیسی ہے، وہ جو کہ تو ہی چل رہی ہے وہاں پہ. یہ سب یہ کپتان کے ساتھ اتنے جوانوں کی شہادت، یہ تو بہت بڑی جنگ ہو تو اس میں ہوتی ہے. اس طرح گھات لگائے بیٹھے لوگوں کے درمیان جا کے پھنس جانا، یہ تو میں پھر آپ کی معاف کیجئے اسکل پہ سوال اٹھاؤں گا. میں بہت معافی چاہتا ہوں، مجھے اس بات سے بہت تکلیف ہوئی ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ان کے 3 یا 4 لوگ مرے ہیں، لیکن وہ بھی ظاہر ہے اپنی لاشیں تو اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ تو نشان نہیں چھوڑتے، نہ اپنا زخمی چھوڑتے ہیں، نہ اپنی لاش چھوڑتے ہیں. بہرحال اس کارروائی کا افغانستان کے اندر اتنی سخت خانہ جنگی کے دوران ہونا، ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ انڈیا نے آپ کو یہ میسج دے دیا ہے کہ کوئی بات نہیں، اگر قندھار کا وہ بند آپ نے قونصلیٹ بند کروا دیا میرا، تو ایسی بات نہیں کہ ہم کوئی ختم ہو گئے ہیں. ہم تو ہر جگہ موجود ہیں، ہماری پاکٹس تو پاکستان کے اندر موجود ہیں. آج وہ GS سندھ کا وہ کراچی سے رمیش کمار بھی پکڑا ہے انہوں نے. تو ناظرین کرام، یہ جو گیم چل رہی ہے یہ ہے کہ دہشت گردوں کو انہوں نے اپنے جو سلیپنگ سیلز تھے پاکستان میں وہ پورے الائیو کر دیے ہیں. اور یہ پہلی بڑی کارروائی ہے میرا خیال ہے ISKP نے، کہ 8-10 سال کے بعد میں نے اس کا نام سنا ہے، مطلب پہلی مرتبہ یہ. اور یہ معمولی بات نہیں لوگوں کا، اور TTP کا دوبارہ ایکٹیو ہو جانا، جب کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ طالبان کے آنے کے بعد یہ معاملات نہیں ہوں گے. مجھے نہیں پتا، دیکھیے میں جو اپنے گمان سے بات کر رہا ہوں،
لیکن آپ بھی سوچئے اس پہ، میں کوئی غلط بات آپ سے نہیں کر رہا، آپ بھی اس پہ سوچئے، غور کیجئے یہ کیسے ممکن ہے جب کہ تمام جو سرحدی پوسٹیں ہیں وہاں پہ تو طالبان آ گئے ہیں، انہوں نے تو بھگا دیا ہے ان کو، تو اس پہ یہ ہو جانا میرے نزدیک تو بڑے دکھ اور ساتھ شرم کی بات بھی ہے۔ باقی آئی ایس پی آر کی جب پریس ریلیز آئے گی تو آپ دیکھ لیں وہ کیا بتاتے ہیں کیا کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ہمیں تو پورے حالات کا علم نہیں ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔